स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स का सिर्फ एक ही मकसद, हर गरीब और साहिब इस्तिताअत उम्मत मुस्लिमा का हज और उम्रा कम से कम रकम में अदा हो। शिफा क्लिनिक, शुगर का मुकम्मल इलाज, डायलिसिस से छुटकारा। अस्सलाम वालेकुम, आदाब, मैं हूं अब्दुल कादर। आइए 22 अक्टूबर की देखते हैं स्पीड न्यूज। हिज़्बुल्लाह की इस्राइली दारुल हुकूमत पर शदीद बमबारी, पूरे शहर में बजने लगे सायरन, राइफल हथियारों की तनसीब को बनाया निशाना, हमलों से खौफजदा इसराइलियों में अफरा तफरी। एक साल बाद भी गजा में फ़लस्तीनी जंगजू इसराइली फोर्सेस पर कर रहे हैं मजबूत हमले। ताज़ा हमले में इसराइली कर्नल समेत 4 फौजी हलाक, हमले का वीडियो भी जारी। अबू इब्राहिम याह्या सिनवार दुनिया भर में काबिल फ़ख्र मज़ाहिमत की बन गए पहचान। मराकश में एहतजाज के दौरान शहरियों ने याह्या सिनवार के आखिरी लम्हात का अंदाज किया इख्तियार। वहीं गजा में भी बच्चे हाथ में छड़ी पकड़े और चेहरे पर रुमाल लपेटे शहीद रहनुमा को पेश किया खिराज तहसीन। इसराइल में ईरान के लिए जासूसी करने वाले 7 यहूदियों को किया गया गिरफ्तार। इसराइल के आर्मी बेस और दीगर अहम मालूमात ईरान को फराहम करने का इल्ज़ाम। इसराइल के कातिलाना हमले के पेश नज़र हिज़्बुल्लाह के नायब सरबराह नईम कासिम लेबनान से ईरान हो गए मुंतक़िल। मुत्तहिदा अरब इमारात में क़ायम एरम न्यूज़ की रिपोर्ट में दावा। याह्या सिनवार के किसी एक जानशीन के बजाय अब कतर में क़ायम हुक्मरान कमेटी करेगी हमास की क़यादत। सिक्योरिटी वजूहात की बिना पर नए चीफ की शनाख्त होगी खुफिया। आलमी बरादरी इसराइल की गजा में गैर इंसानी कार्रवाइयाँ रोके। गजा में इसराइली जारहत पर जॉर्डन के डिप्टी प्राइम मिनिस्टर का बयान। गजा में इसराइली वहशत को करार दिया जंगी जुर्म। दुनिया में नई जंग का अंदेशा, चीन के सदर ने अपनी फौज को जंग के लिए तैयार रहने का दिया हुक्म। ताइवान की सरजमीन को बताया चीन का अटूट हिस्सा। शुमाल मशरक़ी नाइजीरिया में गुज़िश्ता माह आए सैलाब की भारी तबाही। शदीद बारिशों के बायस आए सैलाब से 150 अफराद की मौत, कई दिहात तबाह। मदारस बंद कर देने के NCPCR के मुतालिबे पर सुप्रीम कोर्ट में हुई समाअत। अदालत ने मदारस बंद करने की रोक दी, कार्रवाई लगाई रोक। मदारस पर सुप्रीम कोर्ट का अहम फैसला, मौलाना अरशद मदनी ने फैसले का किया खैर मकदम। कहा, यह मदारिस के खिलाफ कार्रवाई पर नहीं बल्कि आइन के खिलाफ काम करने वालों की मंशा पर है रोक। जज, वकील और अदालती स्टाफ से लेकर सब कुछ नकली। फेक IPS व फेक ऑफिस के बाद अब गुजरात में फेक कोर्ट और जज का पर्दाफाश। गुजरात के गांधीनगर में 5 साल से चल रहा था फेक कोर्ट, मुलजिम गिरफ्तार। यूपी के बहरेच में योगी की बुलडोजर कार्रवाई पर सुप्रीम कोर्ट ने लगाई कल तक रोक। जस्टिस गोगोई ने कहा, हुक्म की खिलाफ वर्जी का रिस्क अगर उठाना चाहते हैं तो उठाकर देखें। यूपी के बहरेच में बीजेपी ने जानबूझकर भड़काया दंगा ताकि उठाया जा सके सियासी फायदा। अखिलेश यादव ने बीजेपी की पोल खोलने का किया दावा। हमें नहीं चाहिए मुसलमानों के वोट। बिहार में गिरिराज सिंह की हिंदू स्वाभिमान यात्रा में भाजपा MLA कृष्ण कुमार ऋषि का मुतनाज़ा बयान। महाराष्ट्र में इलेक्शन की तारीखों का ऐलान, बढ़ गई सियासी सरगर्मियां। इसी दरमियान महाराष्ट्र कांग्रेस सदर नाना पटोले का बीजेपी पर बड़ा इल्जाम, वोटर लिस्ट से निकाले जा रहे लोगों के नाम। बूढ़ी होती आबादी, कौम की भलाई के लिए ज्यादा बच्चे करे पैदा। तमिलनाडु CM स्टालिन और आंध्रा CM नायडू की अपील। कांग्रेस ने स्टालिन का जबकि TDP ने चंद्रबाबू नायडू का किया दिफा। माफिया लॉरेंस बिश्नोई का एनकाउंटर करने वाले पुलिस एहलकार को दिया जाएगा 1 करोड़ 11 लाख रुपए का इनाम। करनी सेना के सदर ने खुलेआम एक वीडियो शेयर कर किया ऐलान। सिकंदराबाद मंदिर में मूर्ति तोड़ने का मामला, मोटिवेशनल स्पीकर मुनव्वर जमां की तेलंगाना टास्क फोर्स के हाथों गिरफ्तारी की खबर। वर्कशॉप के जरिए मंदिर हमले पर उकसाने का है इल्जाम। कल 23 अक्टूबर को वायनाड लोकसभा सीट बाई इलेक्शन के लिए प्रियंका गांधी दाखिल करेंगी नॉमिनेशन रैली में CM रेवंत रेड्डी की भी होगी शिरकत।
تلنگانہ کے منسٹرز پہنچے ساؤتھ کوریا، دارالحکومت سیول میں دریائے ہان کی بحالی کے منصوبے کا لیا جائزہ۔ موسی ندی کو صاف کر حیدرآباد شہر کو سیول کی طرز پر ترقی دینے کا کیا اعلان۔ حیدرآباد دنیا کے تیز ترقی کرنے والے 10 شہروں میں شامل۔ سیولز گروتھ بیس انڈیکس کی رپورٹ، دنیا کے تیز رفتار ترقی کرنے والے شہروں میں حیدرآباد کو 5واں مقام حاصل۔ تلنگانہ کے جگتیال میں کانگریس ایم ایل سی جیون ریڈی کے قریبی حامی کا چاقو حملے میں بہیمانہ قتل۔ جیون ریڈی نے دیا دھرنا، قاتلوں کی گرفتاری اور سخت سزا کا کیا مطالبہ۔ کتے کو بھگانے کی کوشش میں نوجوان ہوٹل کی تیسری منزل سے گر کر ہلاک۔ چندرا نگر پولیس اسٹیشن لمٹس میں افسوسناک واقعہ، منظر سی سی ٹی وی میں قید۔ حیدرآباد میں سونے کی قیمت بلند ترین سطح پر، 24 کیرٹ سونے پر مزید 400 روپے کا اضافہ، قیمت 80,500 روپے، 22 کیرٹ سونا 72,800 روپے فی 10 گرام، جبکہ پیور چاندی 1,010 روپے فی 10 گرام درج۔ یہ تھی اب تک کی 25 اہم خبریں۔ بی بی این چینل کو سبسکرائب، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا صرف ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ بھروسہ آپ کا، خدمت ہماری۔ عمرہ کا اپنا سفر ہمارے ساتھ طے کریں، حیدرآباد سے جدہ اور جدہ سے حیدرآباد تک ہماری مکمل ذمہ داری کے ساتھ۔ سٹار اور ڈیلکس عمرہ پیکیجز، ڈائریکٹ فلائٹ، روزانہ 3 وقت کا لذیذ حیدرآبادی کھانا، عالم دین کی رہنمائی میں 2 دفعہ عمرہ کی ادائیگی، 300 میٹرز مکہ اور 100 میٹرز مدینہ کے سٹار ہوٹلز میں قیام، مکہ اور مدینہ کی خصوصی زیارتیں، لانڈری سروس، اے سی بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ، ہینڈ بیگ، احرام، زمزم، سم کارڈ کا فری گفٹ۔ اس کے ساتھ زیادہ زیارتوں کی سہولت بھی موجود۔ امام اور مؤذن صاحبان کے لیے خاص ڈسکاؤنٹ، بزرگ حضرات کے لیے ایک پرسنل خدمت گزار حیدرآباد سے حیدرآباد تک ہمیشہ رہے گا۔ اسکول، کالج اسٹوڈنٹس اور ٹیچرز کے لیے خصوصی ڈسکاؤنٹ۔ اگر آپ 3 مہینے پہلے بکنگ کرتے ہیں تو 13% اور رمضان عمرہ بکنگ بھی پہلے کروانے پر زبردست ڈسکاؤنٹ رہے گا۔ کینیڈا، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، یورپ کے وزٹ اور ورک پرمٹ ویزا کی سہولت بھی سکسیس گارنٹی کے ساتھ دستیاب ہے۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، بلہ گڈا، ووڑم گڈا روڈ، اپوزٹ انڈین پیٹرول پمپ، حیدرآباد۔ شفا کلینک دور حاضر کے مختلف امراض کے مکمل علاج کی ضمانت۔ شوگر چاہے کتنی ہی پرانی کیوں نہ ہو، شوگر کا علاج ممکن ہے۔ آپ کا انسولین بھی چھوٹ سکتا ہے، کڈنی پرابلم بھی ہوگا کنٹرول، ڈائلیسس کروانے کی نہیں پڑے گی ضرورت۔ ایک بار رابطہ کر کے دیکھیے۔ شوگر اور بی پی کے لیے لائف لانگ نہیں لینی پڑے گی دوائی۔ ڈائبیٹک فوڈ، شوگر کے زخم اور دیگر سکن انفیکشنز کا بھی ہوگا مکمل علاج۔ مزید تاخیر کیے بغیر ڈاکٹر محمد پاشا خان سے کریں ملاقات۔ گارنٹی ٹریٹمنٹ، شفا کلینک، کوکٹ پلی اور ٹولی چوک۔